प्राइम मिनिस्टर का भी मैसेज उस ताकत से, उस स्ट्रेंथ से नहीं आगे लेके चल सके जैसे हमें चलना चाहिए था। हम बेसिक इमेजरी नहीं बता सके नाजीज्म की और हिंदुत्व सुप्रीमेसिस्ट की। कश्मीर का कॉज जो है, हमें अब कल्चर ऑफ रेजिस्टेंस की तरफ जाना पड़ेगा। सिर्फ एक डिप्लोमेटिक स्टेटमेंट देने से कोई अचीवमेंट नहीं होती। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल हिंदुस्तान टाइम में। जय हिंद। कल रात यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने स्पीच दिया। इस स्पीच में ज़्यादा कुछ नया नहीं था, वही कश्मीर का रोना और हमेशा की घिसे पिटे स्टेटमेंट। इस स्पीच को लेके पाकिस्तान के लोग का रिएक्शन सामने आया। पाकिस्तान के लोग ने कहा कि इमरान खान ने जो यूएन जनरल असेंबली में जो स्पीच दिया था वो बिल्कुल बकवास स्पीच थी। आज की वीडियो में जफर हिलाली ने इस स्पीच को यूजलेस स्पीच करार देते हुए कहा कि इमरान खान की स्टेटमेंट्स यूएन में कहीं स्टैंड नहीं करेगी, और याकूब खान ने भी इस स्पीच को बेमतलब की स्पीच कहा और साथ ही साथ इंडिया की तारीफ करते हुए ये कहा कि पूरा ईस्ट इंडियन इकोनॉमी का गुलाम बनते जा रहा है, हमें तो कोई घास भी नहीं डालता है, हम जिसे भाई मुल्क मानते हैं वो भी इंडिया को ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि जफर हिलाली और याकूब खान ने और क्या कहा। इमरान खान साहब ने जो जनरल असेंबली से हिलाली साहब खिताब किया, इनिशियली आपको क्या लग रहा है? पहले की तरह एक कॉम्प्रिहेंसिव और बहुत ही अच्छी मुदल्लल गुफ्तगू थी उनकी, या आपको भी ये असर लग रहा है कि चूँकि फिज़िकली वहाँ पे वो मौजूद नहीं थे, जो एक हमें नज़र आ रही है तब्दीली पिछले साल से इस साल कोरोना की वजह से जो मुतासर हुई है, उसकी वजह से आपको लगता है कि उसका असर वो नहीं होगा जो पहले था? अफसोस से कहना पड़ता है कि ये जो खिताब था इसका कोई इम्पैक्ट नहीं रहा। आई एम सॉरी टू से दिस, इसलिए कि अब इमरान खान साहब वही लोगों के हाथ में आ गए हैं, उसी मिनिस्ट्री के लोगों के एडवाइस फॉलो कर रहे हैं, या खैर और भी कोई हो, जिसके लिए एक ज़माने में मैं ख़ुद काम करता था और मैं ख़ुद यूएन में काम किया हूँ, और मुझे पता है कि जब आपके पास 15 और 20 मिनट हैं और आप 6 सब्जेक्ट्स या 7 सब्जेक्ट्स डिस्कस करना चाहते हैं, उसका इम्पैक्ट कंप्लीटली ख़त्म हो जाता है, रद्द हो जाता है। बेहतर ये था कि एक सब्जेक्ट वो लेते, और वो सब्जेक्ट था कश्मीर। अगर कश्मीर वो कहते मेरे पास बहुत चीज़ें हैं बात करने के लिए, मगर मेरे पास 15 मिनट है, 17 मिनट है, मैं सिर्फ एक बात पे बात करूंगा जो पाकिस्तानियों के लिए, जो खित्ते के लिए और दुनिया के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, और वो है मसला है कश्मीर। और फिर कश्मीर का वो उनका तकरीर जो हो उस तरीके से स्ट्रक्चर करते। 15 मिनट कश्मीर, क्या 15 मिनट बहुत है कश्मीर के लिए? क्या हुआ अभी आप 3-4 मिनट में आके वो चीज़ें कहने की कोशिश की, वो इम्पैक्ट नहीं रहता है। तो अफसोस से ये कहना पड़ता है कि ये ब्यूरोक्रेसी के हाथ में जब आप आ जाते हैं। देखिए, मुझे याद है 1980, 79, 80 जब मैं था, जब एक मेक्सिकन प्रेसिडेंट आया और क्या किया उसने, खड़ा हुआ पूरी दुनिया के सामने और कहने लगा, लेडीज एंड जेंटलमैन, आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट एनर्जी, माने मैं एनर्जी के बारे में बात करना चाहता हूँ, आपका एनर्जी नहीं, मेरा एनर्जी नहीं, मगर दुनिया का। और फिर उसने तकरीर शुरू किया। मैं कह रहा हूँ सब लोग हिल गए और सुने उसकी तकरीर। ये तो क्या है जी, 7 सब्जेक्ट्स। अब मैं बहुत सारी चीज़ें कह सकता हूँ ईच सब्जेक्ट के बारे में। कोरोना पे उन्होंने क्रेडिट लिया, वेरी गुड, ही डिजर्व्स क्रेडिट, शाबाश इमरान खान साहब, आपने बड़ा वाकई अच्छा किया। डेट रिलीफ, इलिसिट फाइनेंस, स्टोलन वेल्थ, ये आप किसको एड्रेस कर रहे हैं? वही चोर मुल्क जिन्होंने सेफ हेवन सेटअप किया है, और अब सेफ हेवन्स बंद करके अपने दारो खिलाफा खुद उधर चोरी कर रहे हैं, उधर स्टोलन वेल्थ जाता है। लंदन एक ह्यूज मनी लॉन्डर सेंटर बन गया है, उनको परवाह नहीं है, पैसे आ रहे हैं वो खर्चेंगे, और क्या आप समझते हैं वो पैसे आपको वापस देंगे? हाँ, भूल जाएं भाई, जो लोग 300 साल कॉलोनियलिज्म किया और मुल्कों को लूटा और उनका हर चीज़ किया, वो अब अपने कानून नहीं इम्प्लीमेंट करते हैं, और वो आप समझते हैं कि वो आपका पैसे वापस करेंगे? वेस्ट ऑफ ब्रेथ उनसे ऐसी चीज़ एक्सपेक्ट करना और उनसे बात करना इस चीज़ पे ऊपर, एब्सोल्युटली।
اچھا جی، آپ نے کشمیر کے بارے میں آپ نے بڑی اچھی بات کی. کشمیر کے بارے میں آپ اگر یہ کہتے نا کہ ہم ایویڈنس ایکیومولیٹ کر رہے ہیں، آرٹیکل 30، آپ پاپولیشن کو چینج کرنا چاہتے ہیں کشمیر کا، یہ ایک کرائم ہے، اٹس این انٹرنیشنل کرائم. ہم ایویڈنس ایکیومولیٹ کر کے ہم انٹرنیشنل کرمنل کورٹ آف جسٹس جائیں گے. سیدھی بات کرنی تھی اس کے بارے میں مثال، مگر اگر وقت ہوتا تو کرتے. مگر وہ سب چیزوں میں کلائمیٹ چینج میں یہ وہ آپ سوچے تو صحیح، کلائمیٹ چینج میں یو ٹاک ان 2 minutes، یو کانٹ ڈو اٹ. بہرحال افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ ان کے ارادے اچھے تھے نہیں ہوگا، بٹ ڈیلیوری واز اوکے بٹ امپیکٹ واز نو گڈ. ٹھیک ہے، چلیے میں دوبارہ بھی آپ کی طرف آتی ہوں. ہلالی صاحب بہت مطمئن نہیں ہیں آج کے خطاب سے عمران صاحب، اور لیکن ہلالی صاحب جو بات کہہ رہے تھے کہ وہ ان سے اس بارے میں بات کرنے کی ضرورت ہے کیا ہے جو وہ نہیں مانیں گے، تو اس طرح تو انہوں نے ہمیں کشمیر پہ بھی پتہ ہے کون سی ہماری سن لی گئی ہے، لیکن ہم ہر دفعہ مسئلے تو اٹھاتے ہی ہیں. اور یہ پچھلی بھی خطاب کی اگر بات کریں تو انہوں نے اس وقت بھی 4-5 پوائنٹس پہ پچھلے خطاب میں بھی بات کی تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سمینہ ہلالی صاحب باتیں کی ہیں نا، بڑی اچھی باتیں کی ہیں، ان کا اپنا ایکسپیرینس بھی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کے پاس یا وزیر اعظم کے پاس کشمیر پہ کہنے کو اور ہے بھی کیا. جب پچھلی دفعہ انہوں نے اتنی اچھی تقریر کی تھی، سب لوگوں نے، ہم نے یہاں بیٹھ کے بھی ان کی تعریف کی تھی، تو ان باتوں کا کیا اثر ہو گیا تھا؟ یا پاکستانی حکومت نے عمران خان کی قیادت میں کشمیر کے لیے کیا ایسا مارکا مار دیا کہ جس کا وہ مزید ذکر کرتے؟ ان کے پاس کہنے کو کشمیر پہ مزید کچھ ہے بھی نہیں تھا. پچھلی دفعہ جو تھا وہی باتیں اب ہیں. باقی جو بات یہ ہے جس کا ہلالی صاحب نے بھی ذکر کیا کہ انہوں نے جو آبادی کی بات کی اور نیوکلیئر وار کی بات کی، تو یہ کون سی چیزیں ہیں جو دنیا کو نہیں پتہ. لیکن پرابلم یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں، اب یہ اکنامی کی جنگ ہے، معاشیت جو طور پہ دیکھا جاتا ہے کہ فائدہ کس کا، نقصان کس کا. پوری دنیا اس وقت خاص طور پہ ویسٹ انڈین معیشت کا غلام ہو چکا ہے. ان کے پاس دیکھیں آپ، ان کے پاس ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے، ان کی بڑی، اب وہ دیکھتے ہیں، دنیا یہ دیکھتی ہے، ویسٹ یہ دیکھتا ہے کہ ہمیں زیادہ فائدہ کس سے، ہمارا فائدہ انڈیا کے ساتھ ہے یا پاکستان کے ساتھ. ان کو ہم سے کوئی محبت تو ہے نہیں. محبت تو آپ کو اسلامی ملکوں نے نہیں آپ کے ساتھ دکھائی. آپ کہہ کیا رہے ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ منسٹری والے غلط دیتے ہیں اور آپ بیٹھ کے اس پہ جج کرتے ہیں کہ انہوں نے غلط دیا، اور آپ پاسٹ کی بات کر رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں آپ کو کہ امپیکٹ کیا ہوتا ہے لوگوں پہ. آپ اگر 15 چیزیں کے بارے میں بات کریں تو ایک امپورٹنٹ ایشو پہ جو وائٹل ایشو ہے پاکستان کے لیے، ورلڈ پیس کے لیے، UN پیس کے لیے، ریجنل پیس کے لیے، اس پہ آپ 2 منٹ دیتے ہیں، کلائمیٹ چینج کو 2 منٹ دیتے ہیں، اور کریڈٹ کو ڈیٹ ریلیف کو 2 منٹ دیتے ہیں. بات اصل یہ ہے کہ آپ کو اس چیز پہ بات کرنا چاہیے جو آپ کے ملک کو ٹربل کر رہا ہے، جو آپ کے لوگوں پہ اثر ہو رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں اس وقت کشمیر پہ جو ہو رہا ہے اور جو کشمیر کا نتیجہ جو ہوگا، وہ خود کہہ رہے ہیں ان سو مینی ورڈز کہ ہم ہر حد تک جائیں گے کشمیر کو ڈیفینڈ کرنے اور لوگوں کو مدد کرنے. ہر حد تک مطلب کیا ہے؟ مانے کہ ہر چیز ہم استعمال کریں گے جو آرسنل میں ہے اور جو ہم کر سکتے ہیں. دیٹ از اے ویری بگ کمٹمنٹ.